अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशवीन जमाल। हमने देखा है कि बिलअमूम हुकूमत और तहरीक इंसाफ की क़यादत में कम ही बातों पर इत्तफाक होता है, लेकिन कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के मामले पर दोनों के दरमियान असूली इत्तफाक हो गया है। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक की हिदायत पर तहरीक इंसाफ के चीफ विप आमिर डोगर ने महमूद खान अचकज़ई की बतौर अपोजिशन लीडर तैनाती के लिए 76 अरकान का दस्तखत शुदा खत कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में जमा करवा दिया, जिसके बाद ये उम्मीद की जा रही है कि अगर मामलात सही रहे तो महमूद खान अचकज़ई का बतौर कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ नोटिफिकेशन जुमेरात तक जारी कर दिया जाएगा। एक तरफ अपोजिशन लीडर की तकर्रुरी के मामले पर अभाम दूर होता दिखाई दे रहा है, तो दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ के कायम मकाम चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने तमाम सियासी कुव्वतों के माबैन नए मीसाक जमहूरियत का मुतालबा कर दिया है। बैरिस्टर गौहर का कहना है कि मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल इंतहाई नाजुक और पेचीदा है। ऐसे में सियासी कुव्वतों के माबैन एक नया मीसाक जमहूरियत तश्कील दिया जाए, जिसके तहत आज़ाद इलेक्शन कमीशन तश्कील दिया जाए, जो कि मुल्क में साफ और शफाफ इंतखाबात करवाकर मुल्क में जमहूरियत को बहाल करे। मुल्क की सबसे बड़ी अपोजिशन जमात की जानिब से इस बात का सामने आना एक नेक शगुन है, लेकिन किसी भी किस्म की मिसाक से पहले हमें कौमी बयानिया पर इत्तफाक राय कायम करना जरूरी है, बिलखुसूस जब मामला मुल्क में बढ़ती दहशत गर्दी का हो। अपने दौरा सिंध के दौरान वज़ीर आला सुहेल आफरीदी का बयान कि अगर अफगानिस्तान की सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही है तो उसके सबूत मुहैया किए जाएं, हाल ही में जारी करदा उस रिपोर्ट की नफी है जिसमें अक़वाम मुत्तहिदा ने अफगान सरजमीन दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल ना होने के तालिबान के दावे को मुस्तरद कर दिया था। अक़वाम मुत्तहिदा का अपनी रिपोर्ट में कहना था कि दाइश, खुरासान, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, अलकायदा और दीगर ग्रोह अफगानिस्तान में मौजूद हैं। बाज़ ग्रोहों ने अफगानिस्तान को बैरूनी हमलों की मनसूबाबंदी और तैयारी के लिए इस्तेमाल भी किया है या कर रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा ने इस रिपोर्ट में TTP को इलाकाई इस्तेहकाम के लिए सबसे शदीद खतरा और तालिबान के अंदर बाज़ अनासर की मजबूत हिमायत से मुस्तफीद होते हुए महफूज अफगान ठिकानों से कार्रवाइयां करने वाला भी करार दिया था। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी से अर्ज है कि ये रिपोर्ट पाकिस्तान के किसी इदारे ने मुरतब नहीं की है, बल्कि खुद अक़वाम मुत्तहिदा और दोहा मुआहिदे में शामिल ममालिक की असेसमेंट के बाद मुरतब की गई है। जब दुनिया खुद इस बात की गवाही दे रही हो कि अफगान सरजमीन दहशत गर्दी कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल होती है या हो रही है, तो ऐसे में सबूतों का तकाजा करना बिलाशुबा कौमी बयानिया को नुकसान पहुंचाने के मुतरादिफ है। जो गवर्नमेंट का ऑन दी अदर हैंड उनके बयान के ऊपर रद्द अमल या रिएक्शन आए, वो भी मैं समझती हूँ कि डिसप्रोपोर्शनेट है। थोड़ा सा उस पर भी बात करेंगे। जो मेहमान शख्सियात मौजूद हैं, तारुफ करवा के हम गुफ्तगू का आगाज करेंगे। वज़ीर आला सिंध के तर्जुमान हैं अली राशिद साहब ने हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया सर आपका आपके वक्त के लिए। सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद मौजूद है, बहुत शुक्रिया सर आपका आपके वक्त के लिए। मेंबर है नेशनल असेंबली की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से समर हारून बिलोर साहिबा मौजूद है, आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। मैं डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब अगर आपसे गुफ्तगू का आगाज करूँ सर, वही जो नुक्ता मैंने अभी छोड़ा आखिर में कि पूरी दुनिया गवाही दे कि अफगान सरजमीन इस्तेमाल हो रही है, TTP को इलाकाई अमन के लिए खतरा करार दे, हमारे चीफ मिनिस्टर एक ऐसे सूबे के चीफ मिनिस्टर जो कि सबसे ज्यादा अफेक्टेड है इस मेनेस से, वो उठ के कहें जी कि पहले आप सबूत दें, ऐसे बातें ना करें। ये आपको नहीं लगता कि जो हमारा एक बेसिक नैरेटिव बल्कि जो दुनिया की भी असेसमेंट है उसके खिलाफ जाने के मुतरादिफ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या का नाबुदु व या का नस्तईन। देखिए, सबसे पहले तो चूंकि मुझे नहीं मालूम कि उन्होंने ये बात क्या क्यों की, मैं वो सारी रिपोर्ट्स पढ़ी हैं, वो सारी चीज़ें अपनी जगह पर बिल्कुल हक बजानिब है। अब एंड आई एम नॉट स्पोक्स पर्सन फॉर द चीफ मिनिस्टर, सो आई डू नॉट नो कि उनके दिमाग में क्या बात आएगी। मैं मिसाल के तौर पे कहता हूँ कि मैं फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट में, ये हो सकता है उनके दिमाग में ये हो कि यार हमारे वहां से कोई बाहर से आ नहीं सकता, क्योंकि हमारे जो लोग पेट्रोलिंग कर रहे हैं बॉर्डर के, वी बिलीव कि उनके होते हुए कोई आ नहीं सकता। अगर कोई ये कह रहे तो हो सकता है गलत हो। सो हम तो अगर हम देखे जाएं, हमारा तो फुल ट्रस्ट है अपने इदारों पे कि उनके होते हुए कोई आ नहीं सकता। मुझे आपके जुमले में तंज महसूस हो रहा है। नहीं, मैं नहीं, तंज नहीं है। देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ ना, आपको क्योंकि मुझे नहीं मालूम कि उन्होंने क्यों कहा, लेकिन मैं देखिए ना, आपको पता है कि वो टेरेन कैसा है। सुन ले, देखिए, इसके बावजूद वहां पे हम लोगों ने बाढ़ भी लगाई है, वहां पे हम लोगों ने सारी की है, और उसके बाद हमारे पास ऐसी चीजें हैं कि जो आपको सैटेलाइट वो सारी चीजें करके दे सकते हैं, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं। My point is, I do not know why he said. My second point was, जो मैंने कहा कि देखिए, अगर आप किसी में से कोई एंगल निकालना चाहते हैं, एक ये एंगल भी निकल सकता है। I'm not saying as a sarcastic remark. Why he said that तो देखिए ना, जाहिर है ना, आप बता सकते हैं ना, मैं बता सकती हूँ, बट उन्होंने ये बात इसी कॉन्टेक्स्ट में की है टू एन एक्सटेंट कि गवर्नमेंट को पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके रद्द अमल देना पड़ा। वो तो कह रहे हैं कि आप सुहेल आफरीदी साहब को टेररिस्ट अपॉलोजिस्ट डिक्लेयर करिए गवर्नमेंट। देखिए, इस तरह है, इस गवर्नमेंट का मैं इस गवर्नमेंट के बारे में क्या कमेंट करूं, जिनको ना आइन से कोई लगाव है, जिनको ना लॉ से कोई लगाव है, जिन्होंने इस मुल्क को सिर्फ इसलिए कि किसी तरीके से वो लोग उस कुर्सी के साथ जोंक की तरह चिमटे रहे,
انہوں نے پورے آئین کا ستیاناش کر دیا ہے, انہوں نے جوڈیشری کو ستیاناش کر دیا. اب انٹرپریٹیشن کے لیے کون جج بیٹھے گا یہ گورنمنٹ ڈیسائیڈ نہیں, لیکن کیا پی ٹی آئی نے یہ فیصلہ کیا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ان چیزوں کا انہوں نے ستیاناش کیا, امن و امان کا آپ لوگ کروا دیں گے؟ دیکھیں نا, ایک بہت سینسیٹیو مسئلہ ہے, اس کے اوپر کیا رد عمل یا کیا آؤٹ لک ہے پی ٹی آئی؟ میں دیکھیں, میں اگر فرض کرے میں نے وہ بیان دیا ہے, فرض کرے میں ایک اور فار دا سیک آف کنورسیشن میں ایز اے چیف منسٹر کہتا ہوں کہ مجھے ثبوت دے دیں ثبوت, آپ کہو کہ یہ ثبوت ہے, چلیں اقوام متحدہ کی رپورٹ ہی ہم بھجوا دیتے ہیں ان کو, ہم تو شاید اعتبار نہ کریں. دیکھیں مجھے ایک بات بتائیں, اگر آپ مجھ سے پوچھیں نا, اگر میں پاکستان کے لیٹس سے میں اس اداروں کی بات کر رہا ہوں, اگر میں وہ ہوں, میں سمپل جاؤں کے پی کے ادھر جاؤں, میں کہوں میں آ رہا ہوں, میں آپ کو سارے ثبوت اور میں آپ کو ساری چیزیں ود یہ بتا رہا ہوں, اور کیمرہ کے اندر, ان کیمرہ کے اندر جیسے ابھی وہ اسپیکر صاحب نے کہا ہے وہ کر دوں, اس میں کوئی برائی نہیں ہے. اگر فرض کریں میری نیت صاف نہیں تھی, اگر میری نیت صاف نہیں تھی اور میں نے تنزن کچھ کہہ دیا ہے, بھائی آپ آ کے ہمیں بتا دو. جنرلی اسپیکنگ جو خیبر پختونخوا کی جو گورنمنٹ ہے, انہوں نے ایک جس کو ہم کہتے ہیں آل پارٹیز کانفرنس وہ کروا کے اس میں سارے جی نون لیگ کے لوگ بھی تھے اس میں سارے, ان کی پرانی جماعت, ان کی یہ والی جماعت, اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان, سب یہ کہہ رہے ہیں, اس میں آپ ہمیں کیوں سنگل آؤٹ کر رہے ہو؟ جب آپ ہمیں سنگل آؤٹ کرو گے تو بعض جب آپ غلطی کرتے ہو تو ہم سے بھی کوئی غلطی ہو سکتی ہے. میں گفتگو میں شامل کروں, ایک تو سنگل آؤٹ کیوں کر رہے ہیں, چلے نیریٹو کے اوپر تو ہم ڈیٹیل میں بعد میں بھی بات کر لیں گے. پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ سہیل آفریدی صاحب نے یہ کہا کہ آپ ثبوت مہیا کریں, اس کے اوپر تنقید بھی کی جا سکتی ہے, ان کے اس موقف سے ڈس ایگری بھی کیا جا سکتا ہے, بہت کچھ کیا جا سکتا ہے, لیکن طلال چودھری صاحب نے, وزیر ہیں, جو زبان استعمال کی, کیا وہ مناسب ہے یہ کہنا کہ وہ ٹیررسٹ اپولوجسٹ ہیں؟ انہوں نے کہا جی دہشت گردوں کو آج ایک نیا ترجمان مل گیا, دوبارہ اگر ایسی بات کی تو وہاں اٹھا کے پھینکیں گے جہاں پہ ان کے اپولوجسٹ کو پھینکا جانا چاہیے. چیف منسٹر آپ مجھے بتائیں چیف منسٹر کے اس بیان پہ کوئی کیا رد عمل دے؟ یہ رد عمل بھی نہیں, میں تو ان کے بیان سے چیف منسٹر اگر اپنے دفتر میں بیٹھیں اور اگر ادھر دورہ, ادھر فوڈ سٹریٹ, ادھر دکان, اگر اس چیز سے اپنے آپ کو فارغ کریں تو وہ دیکھیں گے کہ خیبر پختونخوا میں جو دہشت گردی کی ایف آئی آریں کٹی ہیں, ان میں سے میرے حساب سے 85 سے 90% میں تانے بانے جو پرپیٹریٹرز کے ہیں وہ افغانستان سے ملتے ہیں. ڈاکٹر صاحب نے تو بات ختم کر دی کہ جی وہ بارڈر کراس کوئی نہیں ہو سکتا. اٹ از اے ویری پورس بارڈر. پیپل آن بوتھ سائڈز آف دا بارڈر لک دا سیم, زبان ایک بولتے ہیں, رشتہ داریاں ہیں, ان کا حلیہ ہے. بہت ساروں کے پاس جعلی پاکستانی ڈاکیومنٹیشن ہے, جس ڈاکیومنٹیشن کے بارے میں ہم بار بار کہتے ہیں کہ یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں اس کے ساتھ ساتھ ایک نادرا کو بھی ایک سویپ ایک اپنے سسٹم میں کرنے کی ضرورت ہے. بہت سارے لوگوں کو ہم ذاتی طور پہ جانتے ہیں جو افغان سٹیزنز ہیں, پرائیویٹ محفلوں میں وہ اس بات کا اعتراف کرتے ہیں. ہمارے گھر میں جو 2 اٹیکس ہوئے, سوئسائڈ اٹیکس ہوئے, بشیر بلور کا, ہارون بلور کا, ان دونوں کی ہمیں کہا گیا ہے کہ جی یہ جو سوئسائڈ بامر تھا افغانستان سے آیا ہے اور وہ تو خود مر گیا, اور جو اس کو لانے والے تھے ان کے اس اٹیک کرنے سے پہلے وہ بارڈر واپس کراس کر کے چلے گئے. سو مطلب یہ صرف میں تو آپ کو اپنے گھر کی کہانی بتا رہی ہوں نا. سہیل آفریدی صاحب خیبر ایجنسی سے بلونگ کرتے ہیں جہاں پہ بہت سارے اس طرح کے واقعات ہوئے ہوں گے, ان کے رشتہ دار بھی ہوں گے, ان کے جاننے والے بھی ہوں گے. یہ ہو نہیں سکتا کہ ان کو پتہ نہ ہو, لیکن حکومت کو اپوز کرنے کے لیے, حکومت کو اپوز کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یو کٹ آف یور نوز ٹو اسپائٹ یور فیس. آپ نے اگر انہوں نے ایکس کہنا ہے تو آپ نے خواہ مخواہ اس کو اے یا بی کہنا ہے. ایٹ لیسٹ سیکیورٹی کے معاملات پہ لیکن اگر سب کو ایک پیج پہ ہونا چاہیے. افیکٹڈ صوبہ اس کا اکنالج آپ نے بھی کیا کہ وہاں پہ پرابلم ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ ہمیں آن بورڈ لیں, ہم سے بات چیت کریں تاکہ ہم اپنے لوگوں کا کے ساتھ جو ہے نا, دیکھیں انہوں نے جب آل پارٹیز کانفرنس کی سارے گئے اپنی ساری لیکن جو بات پی ٹی آئی کا موقف تھا آپ کی جماعت کے لوگ بھی اس کی تائید کر کے آئے. دیکھیے وہاں پہ ساروں نے ایک جس کو کہتے ہیں نا کامن ایجنڈا بنایا, which is the purpose of an all parties conference. اس all parties conference سے پہلے اپیکس کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تھی, سہیل آفریدی صاحب وہاں پہ نہیں گئے. دیکھیے تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ جی ہم جو کرنا ملاقات کرنا چاہیں وہ ہم کریں گے, ہم جو میٹنگ اٹینڈ کرنا چاہیں گے وہ کریں گے. اگر آپ ان کو اپولوجسٹ نہیں کہیں گے تو آپ ان کو کیا کہیں گے؟ آپ ان کو ان کا ترجمان نہیں کہیں گے, آپ صوبے کے لوگوں کے ترجمانی کریں.
جو لوگ دہشت گردی میں مر رہے آپ ان کی ترجمانی کریں نہ کہ دوسرے ملک کے لوگوں کی آپ ترجمانی کریں. ہمیشہ یہ بات کہتی ہوں کہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی یا پولیٹیشین کے لیے اتنی ایکسٹریم ویوز کہ آپ اس کو دہشت گردوں کا اپولوجسٹ قرار دے دیں, یہ نہیں ہونا چاہیے. ہمیں تھوڑا سا ان چیزوں کو ٹون ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے. علی راشد صاحب کو اسی نقطے پہ گفتگو میں شامل کر لوں کہ سہیل آفریدی صاحب کے ساتھ ایک تو سندھ میں جو معاملہ ہوا اس پہ تو بات ہم کر ہی رہے ہیں. چیف منسٹر صاحب نے 10 دن پہلے کہا وہ ملیں گے, وہ ملے نہیں. اس کے بعد جو بیان بازی کا سلسلہ ہے, گورنمنٹ نے تو آڑے ہاتھوں لیا ہی لیا سہیل آفریدی صاحب کو. گورنر کے پی کے, ان کا تعلق ہے پیپلز پارٹی سے, وہ بڑا پراؤڈلی بتاتے ہیں کہ وہ کارکن ہیں پیپلز پارٹی کے. انہوں نے بھی جو کچھ کہا ہے سہیل آفریدی صاحب کے بارے میں, آپ کو نہیں لگتا کہ سیاست کے اندر جو رواداری اور پیپلز پارٹی کلیم کرتی ہے کہ آپ لوگ وہ رواداری جو ہے وہ رکھنے کے قائل ہیں, آپ لوگ بھی اس کو چھوڑ رہے ہیں سر؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. دیکھیں, پہلی چیز تو جس طرح وہ آئے کراچی میں, ان کو ہم نے ویلکم کیا, ایئرپورٹ پہ ان کو ریسیو کیا, اجرک پہنائی, سندھی ٹوپی پہنائی, اس کے بعد ان کو پورا ایکسس دیا, ان کو سیکیورٹی دی, پروٹوکول دیا پورا. سندھ پولیس کی نفری ان کے ساتھ تھی, وہ حیدرآباد بھی گئے, کراچی بھی آئے, انہوں نے جلسہ بھی کیا, سب چیزیں انہوں نے کیا. اور یہاں تک کہاں جلسہ کیا انہوں نے سر؟ جلسے کی تو آپ لوگوں نے اجازت ہی نہیں دی. نہیں, ان کو بالکل اجازت تھی, مگر جس جگہ وہ جلسہ کرنا چاہ رہے تھے باغ جنا, اس کا میں آپ کو بتاؤں تھوڑا. ان کے ساتھ پی ٹی آئی کی جو لوکل کراچی کی لیڈرشپ ہے نا, انہوں نے کے پی سی ایم کے پی کو مس گائیڈ کیا. انہوں نے کہا کہ آپ آ جائیں یا ہم بڑھ دیں گے. وہ ایسی وینیو ہے, سنس میرا تعلق کراچی سے, میں آپ کو بتاؤں کہ وہاں کراچی کی جو کامیاب ترین پارٹیز بھی ہوتی تھیں اپنے زمانے کی, چاہے وہ ایم پی ایم اس زمانے کی ہو یا جماعت اسلامی یا جے یو آئی ایف ہو, ان کو بھی ایک ہفتہ موبلائزیشن کیمپین چلانی پڑتی تھی باغ جنا کو بھرنے کے لیے. جب وہ پہنچے یہاں تو انہوں نے دیکھا کہ جو دعوے پی ٹی آئی کی لوکل لیڈرشپ نے کراچی کی ہوئی تھی, اٹ واز رانگ, اتنے لوگ ہیں نہیں. پھر وہ ہم سے ریکویسٹ کرنے لگے کہ آپ باغ جنا کے بجائے ہمیں روڈ پہ جلسہ, اس لیے کہ روڈ پہ اتنا پتہ نہیں چلتا کتنے لوگ ہیں کتنے نہیں ہیں, ایک سنگل روڈ پہ آپ کرتے ہیں ایز اپوز ٹو ایک جلسہ کا پراپر ہو. تو ان کے پاس این او سی بھی تھی, وہ 10:30 بجے رات کے تک وہ اس وینیو پہ پہنچے نہیں. اور وہ یہ میں ذاتی طور پہ نہیں کہہ رہا, میں آپ کو جو میڈیا کے ذرائع ہیں ان کی تو بتا رہا ہوں کہ وہ کبھی بلدیہ ٹاؤن جا رہے تھے, پشتون کمیونٹی وغیرہ وہاں سے اپنا ورکرز جمع کرنے کے لیے, سپورٹ جمع کرنے کے لیے, کبھی وہ کیا کہتے ہیں دوسرے علاقوں میں جا رہے تھے, سوراب گوڑ جیسے, کہ لوگ آ سکیں. مگر لیکن سر میرا اس کے اوپر پھر بھی دیکھیں دو چھوٹی چھوٹی گزارشات. ایک تو یہ کہ وہ جہاں پر بھی جا رہے تھے کوئی نو گو ایریاز تو نہیں ہے نا پاکستان کی شہری, بلکہ پاکستان کے ایک صوبے کے سی ایم ہے. دوسرا, آپ نے کہا کہ باغ جنا میں یہ جلسہ نہیں کرنا چاہ رہے تھے, وہ ان کی لیڈرشپ کا مسئلہ تھا. پی ٹی آئی کا جو کارکن باغ جنا کی طرف گیا, اس پہ شیلنگ کی گئی, اس کو روکا گیا, وہ کیوں کیا گیا؟ اگر این او سی سے کیا گیا, فوٹیجز موجود ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ نیوز چینلز پہ چلے پولیس سے کلیشز ہو رہے تھے, وہ تو سمجھ آتا ہے, آپ کہہ سکتی ہیں کہ ہو سکتا ہے پولیس نے ان کو روکا ہو یا کوئی ہو. میڈیا آؤٹ لیٹس, میڈیا کے کیمرہ مین رپورٹرز کو انہوں نے مارا, میڈیا کی گاڑیاں توڑی ان کے ورکرز نے. وہ میڈیا تو بیچاری کچھ نہیں کر رہی تھی نا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اشتعال انگیزی جہاں بھی ہوگی تو پھر پولیس حرکت میں آئے گی, چاہے پرمیشن ہو یا نہیں ہو. تو یہ سب چیزیں اور بڑے اچھے مثبت طریقے سے آئی تھنک ان کو جتنی سندھ میں ویلکم کیا گیا وہاں پورے پاکستان میں ویلکم کے تو پورے نمبر دے دیں گے ہم آپ کو, ایئرپورٹ پہ بڑا اچھا ریسیو کیا, ویلکم کیا. یہ آپ یہ بھی دیکھیں, اور جب انہوں نے الزامات کی سیاست کی تو ہم نے جوابی ان کو یہ کہا کہ آپ کو اگر اسٹیج کا مسئلہ ہے تو ہم بنا دیتے ہیں, اگر آپ کرسیاں یا اسپیکر سسٹم نہیں پہنچا تو ہم پہنچا دیتے ہیں. چلیں مجھے سر ایک بریک لینی ہے, بریک سے واپس آ کے مزید بات کرتے ہیں ان ایشوز کے اوپر. ایک بریک لینی ہے مجھے, لیکن ویلکم بہت اچھا کیا گیا, لیکن اس کے بعد کیا کیا وہ سندھ پولیس کے ایک اہلکار نے خود بتایا کہ ہمیں حکومت کی طرف سے انسٹرکشنز ہیں کہ ان کو روکا جائے. مجھے ایک بریک لینی ہے, بریک سے واپس آ کے مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہے. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے جو بات ابھی علی راشد صاحب کر رہے تھے, ڈاکٹر صاحب, تھوڑا سا کوئک اس پہ کراچی پہ, کیونکہ بہت ہم نے ڈسکس کر لیا ہے, بٹ سنس انہوں نے کہا ہے کہ وہ کہتے ہیں جہاں کی این او سی دی وہ جگہ آپ کو ڈر لگ گیا کہ آپ بھر نہیں سکتے, پھر آپ نے کراچی کی سڑکوں پہ پھرنا شروع کر دیا, پھر آپ نے شہر کو ڈسرپٹ کرنا شروع کر دیا, پھر آپ نے کہا ہم سڑک پہ جلسہ کریں گے. شرجیل انعام میمن نے کہا کہ آپ لوگوں نے کراچی جا کے ایک اور 9 مئی کرنے کی کوشش کی, جو جہاں پہ انہوں نے این او سی دیا تھا آپ کرتے جلسہ وہاں. تھوڑا سا کمنٹ کر لوں, وہ جو پاکستان تحریک انصاف کو سارے کہہ رہے ہیں کہ یہ تو پرو طالبان ہے. میرے خیال میں 2010 مارچ
डॉन में एक खबर शाये हुई थी विद रेफरेंस टू मियां शहबाज शरीफ। उन्होंने कहा था कि तालिबान और पीएमएलएन का एक ही एजेंडा है कि वो मुशर्रफ साहब के खिलाफ हैं, क्योंकि मुशर्रफ साहब का जो एजेंडा है अगेंस्ट तालिबान वही उसके खिलाफ हम भी हैं, तो तालिबान हमें स्पेयर करे, पंजाब को स्पेयर कर दे। ये मैं बता रहा हूँ, ये 4 या 5 मार्च 2010 को ये डॉन में पब्लिश हुआ है। मैं डेट के साथ बता रहा हूँ, ठीक है। हम मुझे बताया मैं उनको क्या कहूँ, देखिए नहीं मुझे बताया मैं उनको क्या कहूँ, कुछ ना और प्राइम मिनिस्टर साहब मैं आपको क्या कहूँ, अता तारड़ साहब आप बता दें कि मैं उनको क्या कहूँ। कुछ ना कहें सर, क्योंकि इस तरह की 10 स्टेटमेंट्स मैं आपके लीडर की भी निकाल के दे सकती हूँ। मेरा ख्याल है ये इमरान खान वो वाहिद बंदा है जो हमेशा से एक बात कहता है, ऑपरेशंस आर नॉट द सॉल्यूशन। उसके बेसिस पे हम लोग मेरे ख्याल में 2005 या 6 में हम गए थे। उन लोगों को जो हमारे बच्चे जवान रोज शहीद कर रहे हैं, क्या करें? मतलब एक मिनट देखिए, देयर इज अ वेज एंड मींस ऑफ डिस्कसिंग द कि हम किस तरीके से इसको एड्रेस करें, क्योंकि टेररिज्म इज नॉट अ वेरी सिंपल थिंग। लेकिन अब दूसरी बात आ जाती है, ये जो अभी हुआ, जी हम इनके शुक्रगुजार थे कि इन्होंने उसी तरह के ये जो पीपल्स पार्टी वाले वो उतने उन लोगों ने नीच हरकतें नहीं की जो दूसरी पॉलिटिकल पार्टी ने की। यू गॉट अ वेरी गुड वेलकम, ठीक है, यस वी आर थैंकफुल टू देम। प्रॉब्लम कहाँ हुआ? पहला प्रॉब्लम शायद इनको ये हुआ कि जब सोहेल अफरीदी पहुंचे कराची एयरपोर्ट पे, तो वहां पे जो उसको वेलकम हुआ, जो लोग आए, तो शायद बिलावल भुट्टो को भी उतने नहीं आते थे, तो उन्होंने कहा ओ ये क्या हो गया? वो कहते 10 लोग नहीं निकले आपके साथ। देखिए ना, एक इनका अब 10 लोग नहीं निकले, तो प्रॉब्ली शायद ये हो सकते हैं किसी की ओर से छुप के देख रहे हो उनको, साहब के 10 बंदे नजर आए हो, उन्होंने उधर कर लिया। यू गिवन अ वेरी गुड वेलकम, ओवरस्टे तो नहीं किया आपने, अपना वेलकम मिसयूज कर दिया आप लोगों ने अपना वेलकम। वो ये उसके बाद अब सुने, ये सीएम को प्रोटोकॉल देते कि उधर जाइए, हैदराबाद जाए और वापस आए। वापसी का सफर 7 घंटे का हो जाता है। मतलब वो गए ना आपके चीफ मिनिस्टर, मुझे एक बात बताएं, उनका प्रोटोकॉल साथ लगा हुआ है, उनकी गाड़ियां आगे लगी हुई है, उनकी पुलिस आगे लगी हुई है। मतलब इतनी नालायक पुलिस है कि अपने इलाके का रास्ता भी उनको नहीं पता। मुझे ये बता दें, 9 मई एक और करने की कोशिश क्यों की आप लोगों ने? आई वांट टू टेक इट फॉरवर्ड। उसमें मेरा हक बनता है कुछ हल्का सा गिला कर दूं, वो हल्का सा गिला किया उन्होंने। उसके बाद अगली बात आ जाती है, आपने पॉइंट आउट किया कि भाई जब इजाजत दे दी तो फिर इजाजत दे दो। एक तो हमें इजाजत बहुत देर से मिली, पता नहीं वही पूछ के बताऊंगा, नहीं, तो पर पूछ के बता दिया। सड़कों पे जलसा करने के लिए बज़िद हो गए। सुन लीजिए, हर एक पूरी दुनिया सड़कों पे भी करती है, पूरी दुनिया हर जगह पे करती है, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है, कोई मसला नहीं। पर एनओसी मिल गया था ना एक जगह का। आपको एनओसी, आज शाम को मेरा जलसा है, 2, 3, 4 बजे का जलसा है, आप मुझे 10, 11 बजे दे रहे हो। जो लोग जलसा करने वाले लोग हैं उनको पता होता है इतना आसान नहीं होता, हमने फिर भी कर लिया, आपने उसकी फुटेजेस भी कर ली। उनको भी ये कहते हैं 100 बंदे नहीं थे इनको, मतलब वो कहते हैं हर दिन के वो हर बरस के दिन हो 50,000, तो ये हर बंदे को जो 50,000 बंदा है उसको एक गिनते, ठीक है, तो 100 हो गए, ठीक है। अब तीसरी चीज है, आपने इजाजत दे दी, मुझे एक बात बताएं, आपने वहां कंटेनर क्यों रखे हैं? आपने पुलिस के हाथ में आंसू गैस देके हमारे ऊपर, सिक्योरिटी का भी तो एक तरीका होता है ना। देखिए ना, सिक्योरिटी का तरीका है, मैं आपको बताता हूँ। जब ये लोग सारे मिल के आए थे इस्लामाबाद में, कोई कंटेनर नहीं लगा था, इनको जगह दे दी गई थी, सड़क पे दी थी, क्या यहाँ पे कर लो, डाइवर्शन लगा दी। धरना आप लोगों ने करने दिया था, आई कवर्ड दैट धरना, आई कवर्ड दैट धरना, लेकिन कंटेनर लगे थे सर, ऐसे नहीं सिक्योरिटी के लिए मेजर्स दिए जाते हैं ना, मॉब आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए, क्या करना है? सुन ले, कंटेनर लगे थे उस जगह के इर्द गिर्द लगे थे, उस जगह पे जाने से के लिए कंटेनर नहीं लगे थे। पीपल्स पार्टी भी आई थी, आप लोगों ने आने दिया था, मौलाना आए थे, मैं मानती हूं उस बात को, मैंने कवर किया। जिस रास्ते से आ रहे थे ना, उस रास्ते को हमने नहीं रोका। नंबर 3, वहां पे कोई ऐसा, अगर आप वहां पे निकाल के देख लेना, आज जिन चीजों की ये बात कर रहे हैं, इससे पहले एक और भी इनके वो नाम नहीं लेना चाहते, एक प्रोग्राम पे थे, उन्होंने कहा कि जी कि इन्होंने कैमरामैन वालों को कहा, तो मैंने उन स्टूडियो वालों से पूछा, मैंने कहा आपके कैमरामैन वहां थे? कहते हाँ थे। मैंने कहा आप लोगों ने फुटेज की? कहते हाँ की। मैंने कहा किसी ने मारा? कहते नहीं मारा। अब जरूरी तो ना एक को पढ़िए दूसरे को ना पढ़िए, बट एनीवे मैं अब थोड़ा सा डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए पहले मैं इनसे पूछना चाह रही थी, लेकिन अब पहले आपसे पूछ लेती हूँ। बैरिस्टर गौहर कह रहे हैं एक और मिसाके जमहूरियत कर लेते हैं, करना चाहिए, इट्स द नीड ऑफ द आवर। आप हाउ डू यू रिस्पॉन्ड टू दैट? हम किसके साथ मिसाके जमहूरियत इनके करें? साथ, उनके साथ, सारी पॉलिटिकल पार्टी। इनकी पार्टी की डोर उन लोगों के हाथ में दे दी गई है जो इनकी पार्टी में है ही नहीं। जैसा कि महमूद खान अचकजई साहब,
पार्टी की तो नहीं दी ना डोर, वो तो कह रहे हैं कि एक ऑपोजिशन का मुत्तहिद फ्रंट लीड करेंगे। देखिए सारी जो कहते हैं मुज़ाकरात इनसे करें, बातचीत इनसे करें, वो दूसरे अलामा साहब वो भी इनकी पार्टी के नहीं है। लेकिन है तो पॉलिटिकल लोग ही है ना, चलिए मैं तो यही कह रही हूं। देखिए मैं तो, लेकिन एक बात है ना, व्हेन द टेम्परेचर इज सो हॉट एंड व्हेन पीपल आर सो मतलब एट द विड्स एंड्स, और डॉक्टर साहब माने और इनकी जमात माने या ना माने, लेकिन दहशतगर्दी भी एक पीक पर है। और लोगों की, मैं तो खैबर पुख्तूनख्वा के लोगों की बात कर सकती हूँ, हमारे हौसले बस अब बिल्कुल टूटने पर हैं, क्योंकि बहुत साल हो गए मुज़ाकरात भी करके देख लिए, टू एंड फ्रो भी करके देख लिया, उनके साथ नरम गोशा भी करके देख लिया, सब कुछ करके देख लिया, लेकिन एक चीज इसमें कॉमन रही है कि पुख्तून मारे जा रहे हैं, बेगुनाह मारे जा रहे हैं। कभी वो सिविलियंस को टारगेट करते हैं, कभी बच्चों को टारगेट करते हैं, कभी फोर्सेस को टारगेट करते हैं, लेकिन जो मारे जा रहे हैं दे हैव नो रीजन टू बी मार्टर्ड। वो सुबह अपने घर से अपने बच्चों के लिए रिज़्क कमाने निकलते हैं, बच्चे स्कूल कॉलेज पढ़ाई करने के लिए निकलते हैं। मैं ये तो कह रही हूं, लेकिन बैरिस्टर गौहर ने भी कहा है कि मिसाके जमहूरियत करें। बैरिस्टर गौहर बेचारा तो मुंह खोलता है तो पहले तो वो सेक्रेटरी जनरली उनको कट डाउन कर देते हैं कि मैं तो इनको मानता ही नहीं हूं, उनसे गलती हो गई, वो गलत बोलते हैं, मैं ये तो चेयरमैन है ही नहीं, चेयरमैन तो हमारे एक हैं। देखिए पहले ये एक पेज पे है, मैंने एक दफा, हमने एक दो दफा ये इनको मशवरा दिया है, आप एक कमेटी बना लें, उस कमेटी को आप ग्रीन लाइट कर दे सारे कि जी दिस इज द बाइख्तियार कमेटी ऑफ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ, इसके साथ आप बैठ के मुज़ाकरात करें, बिकॉज इनकी आपस में एक दूसरे पे बहुत फिंगर पॉइंटिंग है। जो बंदा बेचारा बैठ जाता है, दो बातें उसके साथ कर लेते, पीछे अगले दिन उसको इनकी अपनी पार्टी, इनकी अपनी सोशल मीडिया उसके परकच्छे उड़ा देती है। अच्छा, मैंने से अली को भी गुफ्तगू में शामिल करना, लेकिन गवर्नमेंट क्यों चाहती है पीटीआई से ही मुज़ाकरात करना? वो कहते हैं चकजई साहब से कर लें, हमारे भी हाफ पे कर लें। चकजई साहब का तो बड़ा अच्छा ताल्लुक भी आपकी रहा है माजी में आपकी लीडरशिप के साथ। देखिए आज क्या है, वो क्या है, रिलक्टेंस क्या है? देखिए अचकजई साहब अभी लाहौर गए हैं, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का कौन सा लीडर उनके साथ गया था, उनका कौन सा वर्कर उनके साथ था? अच्छा, मतलब आप भी एडमेंट है कि नहीं? इन्होंने उनके साथ हशर क्या किया? हाँ, जो गए थे उनके साथ क्या किया? गाड़ियां तोड़ी, शीशे तोड़े गाड़ियों। देखिए मुझे नहीं पता किसने गाड़ियां तोड़ी और किसने शीशे तोड़े। मैंने जब उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, मैंने जो उनकी पॉलिटिकल मूवमेंट देखी, तो उसके अंदर मुझे पीटीआई के कोई चेहरे नहीं नजर आए। तो देखिए ये एक बात है, ये एक टाइम वेस्टिंग एक्सरसाइज है। एक एम्पावर्ड बंदों को सामने लाएं जो कि इनकी पार्टी में भी हो रखते हो, जो खान साहब की फैमिली के साथ भी एम्पावर्ड लोगों को ले आए, तो फिर तो ये लोग पीएमएलएन वाले और पीपल्स पार्टी वाले आ ही नहीं सकेंगे। हम आपके साथ बात तो कर सके, आपके एंड से एम्पावर्ड लोगों की बात कर रही हैं। एम्पावर्ड आप भी नहीं है, वो ये कह रही है। नहीं, वैसे इसके ऊपर आई हैव माय बिट आल्सो। मैं आपसे पूछती हूँ, मैं पहले अली राशिद साहब को इसी पे गुफ्तगू में शामिल कर लूं कि सर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी नए सिरे से करना चाहिए, सारी पॉलिटिकल पार्टीज को ऑन बोर्ड लेकर करना चाहिए, पीपल्स पार्टी सजेशन को कैसे देख रही है? देखिए बिल्कुल बहुत खुशाइन बात है, हम तो कहते हैं कि करना चाहिए, आए बैठे बात तो करें। मैंने तो अपनी जिंदगी में ऐसी कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं देखी जो कहती है बात ही नहीं करनी। पहले कहती है बात नहीं करनी, फिर कहती है कि पॉलिटिकल पार्टी से नहीं बात करनी, किसी और से बात करनी है, फिर किसी और से बात करनी है तो फिर ट्विटर और सोशल मीडिया पे उन्हीं को गालियां देनी है। तो ये बाइपोलर बिहेवियर जो पीटीआई एज ए पॉलिटिकल पार्टी का है, हमें समझ नहीं आता और आई थिंक उन लोगों को भी नहीं आता। बात करें तो किससे करें, किस धड़े से करें? एक के साथ आप बात करें तो दूसरा कहता है नहीं ये नहीं है। अलीमा फिर उनके चेयरमैन से बात करें तो अलीमा बाजी आ जाती है, कहती है बात नहीं होगी। तो वी डोंट नो वेयर टू गो। हम तो चाहते हैं कि उनको एक इस कौमी धारे का हिस्सा बनाया जाए और बात की जाए। और केपी की आप बात कर रही थी, तालिबान की बात कर रही थी, लेकिन ये आई डोंट नो व्हाई इट्स सरप्राइजिंग टू एनीबॉडी राइट नाउ कि केपी के सीएम ये बात कर रहे हैं कि सबूत लाओ। भाई ये तो ये खान साहब की जो बानी है इनके, उस वक्त से ये चीज चली आ रही है। इनको तो ये तालिबान के लिए ऑफिस खोलना चाहते थे, ये सॉफ्ट कॉर्नर उनके लिए वैसे ही रखते हैं। मैं आई वोंट गो एज फार एज कॉलिंग हिम अपॉलोजिस्ट या उनको सपोर्टर, बट देखिए सॉफ्ट कॉर्नर तो इनका हमेशा से रहा है, चाहे वो खान साहब हो। लेकिन आप पीटीआई को कह रहे हैं उनका बाइपोलर बिहेवियर है, उनसे बात कैसे हो सकती है? पीपल्स पार्टी को तो पीएमएलएन से भी बड़े गिले हैं, उनकी गवर्नमेंट को तो सर आप लोगों ने कांदा दिया है। सिर्फ कल की बात है, ओनली यस्टरडे, जब आपके अरकान कौमी असेंबली फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़े होकर इनको कह रहे थे कि ये तो वर्स्ट डिक्टेटरशिप से भी ज्यादा गए गुजरे लोग हैं। ये सिर्फ कल की बात है। नवीद कमर साहब की तकरीर निकाल के देख लें आप। देखें ये तो जमहूरियत का हुस्न है ना कि गिले शिकवे आपके होते हैं, मगर यू वर्क इट आउट। यहाँ तो इनसे पता नहीं 3 साल से फेडरल गवर्नमेंट और बाकी लोग कह रहे हैं कि कोई बात कर लो, बैठ जाओ टेबल पे। कभी बाहर निकल के आ जाते हैं, कभी कमेटी बना देते हैं, फिर कमेटी जाती है, फिर वो
جب خان صاحب جیل میں نہیں تھے جب بھی کمیٹی بنائی تھی وہ باتھ روم میں جا کے ان سے پوچھ رہی تھی خان صاحب سے اب کیا کرنا ہے اب کیا کرنا ہے. سملرلی ابھی تک وہ جن جو ہے بوتل میں کیپچر نہیں ہو سکا, ابھی بھی کبھی نکل کے آنا چاہتے ہیں, کبھی کوئی اور چیز ہوتی ہے. تو دیکھیں اگر ڈفرینسز ہر پولیٹیکل پارٹی میں ہوتے ہیں, ہر کسی کا مینیفیسٹو ڈفرینٹ ہے, ہر کسی کی سوچ الگ ہے, اینڈ دے انٹائٹلڈ ٹو دیئر اوپینین. مگر اگر آپ کہیں کہ جی پی ایم ایل اور پیپلز پارٹی میں ڈیڈ لاک ہو گیا ہے یا بات ہی نہیں کر رہے ہیں, تو پھر آئی کین انڈرسٹینڈ آپ کہیں مجھ سے کہ جی چیزوں کو آپ آگے نہیں چلنے دے رہے. ٹھیک ہے, ڈفرینسز آف اوپینین ہوتی ہیں, اس کی ہم آواز اس کو بلند کرتے ہیں, وہ پھر ایڈریس ہوتی ہیں, ہم بیٹھتے ہیں, پھر معاملے کو حل کر دیتے ہیں. چلے مجھے ایک بریک لینی ہے سر, لیکن جو بات آپ نے کہا نا کہ جمہوریت کا حسن ہوتا ہے اختلاف والی جو بات ہے, جمہوریت کے حسن کے اندر اپوزیشن, بدترین اپوزیشن سے بات کرنے کو بھی میرا خیال ہے شامل کر لینا چاہیے. اس میں بات کریں گے اس بریک کے بعد, کیونکہ میں پی ٹی آئی سے بھی ڈاکٹر صاحب سے بھی انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کروں گی کہ سیاسی قوتیں سمجھتی کس کو ہے پاکستان تحریک انصاف. پہلے تھوڑی اس کی وضاحت ہو جائے, اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ناظرین. آخری سیگمنٹ ہے, وقت بھی تھوڑا محدود ہے, لیٹس کیپ اٹ لٹل کوئک. جو میں نے چھوڑا تھا نقطہ سر, آپ لوگ کس کو سیاسی قوت کہتے ہیں؟ بیرسٹر گوہر جب کہتے ہیں سیاسی قوتوں کو میثاق جمہوریت کرنا چاہیے, کس کو شامل کرتے ہیں؟ دیکھیں اس میں ساری سیاسی قوتیں دے آر, ان کی پولیٹیکل پارٹیز شامل ہیں. دیکھیں اگر وہ لوگ ایمپاورڈ نہ بھی ہوں اور چھوٹی سیاسی جماعت ہو جن کے 10-15 سیٹوں سے زیادہ نہ ہو پنجاب میں یا پورے ملک میں, تو وہ بھی سیاسی جماعت ہے, تو یہ بھی اس کا حصہ ہیں. ہم ان کو نیگیٹ نہیں کریں, ہم نیگیٹ نہیں کوئی لیجیٹمیسی نہیں ہے, سر لیجیٹمیٹ نہیں ہے. ایک ان لیجیٹمیٹ شخص بھی شخص ہی ہوتا ہے نا. آپ اس کو یہ تو نہیں کہتے نا کہ یہ نہیں ہے, لیکن جو چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات کر رہے ہیں, دیکھیں ہم لوگوں نے جو بات کی ہے, اگر پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این والے جو انہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی جو سائن کیا جس کی بیسس پہ یہ چھلانگے مارتے ہیں, اس میں انہوں نے 4 حصے لکھے اے بی سی ڈی. اس میں ذرا سی پڑھ لے کیا ہے. میرے خیال میں 24 سے لے کے یا 27 سے لے کے 30 تک یہ 4 شکے ہیں. وہ فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشنز کے بارے میں ہے. ٹھیک ہے. نمبر 2, اس میں شک نمبر 10 پڑھ لیں. وہ شک نمبر 10 کیا ہے کہ جو لوکل باڈیز کے الیکشنز ہو گئے وہ پارٹی کے بیسس پہ ہو گئے, نان پارٹی بیسس پہ نہیں ہو گئے. آج یہ لوگ کیا کر رہے ہیں, یہ پہلے اپنی جو انہوں نے جس پہ سائن کیا جس کے بیسس پہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ پوری 27ویں ترامیم لے کر آئے ہیں, خدا کے بندے پہلے پڑھتے ہیں. سی او ڈی کے بعد جو اگلا الیکشن ہوا تھا نا, اس کی ٹرانسپیرنسی پر بھی کوسچن مارک تھا. میرا سوال ہی یہی ہے کہ پھر کیوں اب آپ کیوں کہہ رہے ہیں سی او ڈی کرنا ہے ان کے ساتھ؟ وہ جو دیکھیں ہم سی او ڈی کس بیسس پہ کر رہے ہیں, ہم نے کہا ہے مین جو مسئلہ ہے پاکستان میں, جو ابھی آپ نے بھی اٹھایا, وہ کہ پاکستان میں کبھی بھی ایک دفعہ ہوا ہے فری اینڈ فیئر ٹرانسپیرنٹ, لیکن اس کا آؤٹ کم برداشت نہیں ہوا. اس میں جو پارٹی جیتی تھی, جس شخص کے 161 ووٹ سے یا سیٹیں تھی, اس کی بجائے 80 سیٹ والے کو آپ نے دکھا دیا پہلے فارم 47, تو وہ تھا. آج اس کے بعد کیا کرتے ہیں, اب وہ مینج ہو رہا ہے, اب وہ مینج آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا ہے, کچھ زیادہ مینج ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. اب مطلب پہلے ہوتا تھا کہ 30% مینج اور 20%, اب یہ کیا ہوتا ہے 80% 90% مینج ہو رہا ہے. اور جس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف جا رہی ہے, ہمیں تو لگتا ہے اگلی بار 95% مینج ہوگا, کیونکہ ان کے پاس تو صرف 5% ہو جائے گا. تو ہم صرف کہہ رہے ہیں فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن. اور ایک اور بات کہوں گا, جب وہ یہ کہتے ہیں نا کہ دیکھیں ہم لوگوں نے کے پی میں کیا کیا, کس کے ساتھ بیٹھ کے سی او ڈی کریں گے بتا دیں؟ پی ٹی آئی میں سے, پی ٹی آئی وہ کہتے ہیں پہلے باختیار تو ہو جائیں آپ. پولیٹیکل جماعتیں ہونی چاہیے. خان صاحب مان جائیں گے؟ سب کیوں نہیں مانیں گے؟ خان صاحب تو ہمیشہ یہ کہا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ دیکھو نہیں, انہوں نے کہا میں ان سے بات نہیں, وہ ہاتھ نہیں ملاتے تھے, ایز اے کورٹسی ہاتھ نہیں ملاتے تھے. ہو سکتا ہے میں نہ ملانا چاہتا ہوں ہاتھ, وہ اپنی جگہ پہ ہے, لیکن فار دا سیک آف پاکستان, دیکھیں فار دا سیک آف پاکستان ایک پوائنٹ ایجنڈا ہے, فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن. I have to keep it a little quick. میں تھوڑا سا یہ سمر بلور صاحبہ سے ڈیموکریسی کی بھی بات کرتے ہیں, ہر چیز کی بھی بات کرتے ہیں. یہ ہر منگل کا اور جمعرات کا رونا بن گیا اس ملک کے اندر کہ جو لوگ جاتے ہیں اڈیالہ جیل کے باہر, میں کہتی ہوں ملاقات نہیں بھی ہونے دینی. رائٹ ٹو ریلی کسی کے پاس بھی ہو سکتا ہے, اٹس اے فری کنٹری, اٹس اے ڈیموکریسی, ایٹ لیسٹ ہم کلیم تو کر رہے ہیں اٹس اے ڈیموکریسی, رائٹ. میں نے آپ کے کہنے سے پہلے اس لیے کلیم کا ورڈ یوز کر دیا. آج پھر وہی ہوا ہے. شاہد خٹک صاحب کہتے ہیں 7 کلومیٹر دور ہمیں روک دیا گیا, ہمیں آگے نہیں جانے دیا گیا. دیکھیں جب وہ نزدیک جاتے ہیں پھر ایک ایشو, دیکھیں اٹ بیکمز سیکیورٹی ایشو فار دیم. ان کی سیکیورٹی بھی, جو باہر لوگ ہیں, آپ ان کی بات, جو باہر لوگ ہیں ان کی میں بات کر رہی ہوں نا. یہ باہر لوگوں کو کچھ ہو گیا, خدا نخواستہ کسی کو کوئی حملہ ہو گیا, دیکھیں ہم پاکستان میں رہتے ہیں, ہم سب خطرات سے لاحق ہیں, اور ہم کسی کی جان کی
को इजीली नहीं ले सकते। खुदा ना खास्ता कल कुछ हादसा हो गया तो ये तो सब आके हुकूमत को गला दबाएंगे ना। दूर लोगों को रोकेंगे तो हादसा तो वहीं भी हो सकता है, वहाँ भी हो सकता है। 7 किलोमीटर के अंदर हादसा हो सकता है। पॉइंट है कि वो बैड ऑप्टिक्स है आपके लिए। मैं सिर्फ ये सवाल देखिए हमारे लिए वो जो भी ऑप्टिक्स हो, इनको पता है कि मुलाकात नहीं हो रही, मुलाकात का ऐलान हुआ हुआ है कि देयर इज गोइंग टू बी नो मुलाकात। ये कहते हैं कि हमारे साथ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे साइन करें, बिल्कुल। पहले डॉक्टर साहब मुझे बताएं, डॉक्टर साहब इज एन एजुकेटेड डिसेंट पर्सन, ये बताएं कि पीटीआई की तरफ से उस सीओडी पे साइन कौन करेगा? खान साहब करेंगे। वो तो कह रहे खान साहब कहते हैं। खान साहब तो इनकार्सरेटेड है ना, बाहर इनके सीओडी पे कौन साइन करेगा मुझे बताएं। आप बैठे तो सही ना, ये तो मोडालिटीज हो जाएंगी। मेरा एक मासूम सा सवाल, कौन करेगा? सिंपल से तरीका ये है, आप सीओडी पे आके बैठे, इमरान खान से जो पॉलिटिकल जो अचकज़ई साहब हैं, जो लीडर हैं, उनको कह के जाके मिल ले, वो बता देंगे फलाना बंदा साइन करेगा, बात खत्म। I wish it would be so simple. जब दिल ही ना चाहे तो बातें हजार हैं। देखिए चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को सारी उम्र खान साहब चार्टर ऑफ मुकमुका कहते थे। लेट्स नॉट फॉरगेट उनकी जुबान, उनकी बहुत लिमिटेड है। मैं ये जो मुलाकात वाली बात है इसको पीपल्स पार्टी का भी मौकफ लेना चाहती हूँ। हम हर हफ्ते सर ये अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पर हर हफ्ते ये बात होती है कि एक पार्टी को उसके लीडर से कोर्ट ऑर्डर्स के बावजूद नहीं मिलने दिया जाता, उनकी फैमिली को नहीं मिलने दिया जाता। और वो 7 किलोमीटर की, मैं बात इंटरजेक्ट करूं, सॉरी, इनकी अलीमा बाजी 10,000 लोगों की कॉल दे देती है ना, तो हम तुम बंदोबस्त इस तरह करते हैं कि 10,000 दूसरी दफा तो हमें अब ये लगता है ना कि 10,000 लोग आ गए तो एक वहमा बन जाएगा, तो हम उसको करने के लिए। कोई कमेंट कर दीजिएगा इस मुलाकात वाले इशू पे, पीपल्स पार्टी क्यों इंटरजेक्ट नहीं करती, जैसे अभी उन्होंने कहा है कि ये कर रही हैं, कि आप लोग अपना कोई इसके ऊपर टेक रखें। मेरा ख्याल है ये तो राइट है ना, ये तो राइट मिलना चाहिए। बिल्कुल राइट है और मिलना भी चाहिए, मगर माहौल थोड़ा खुशगवार रखें। आप बार बार रोडों पे आने की फिर धमकियां, गालियां, अग्रेसिवनेस। देखिए May 9 जैसा एक वाकया हो चुका है, उसके बाद भी काफी स्टेट ने टॉलरेंस इनको दिखाया है और फिर भी बात करने को तैयार है। दे शुड नॉट बी अनग्रेटफुल। मैंने तो इनकी अनग्रेटफुलनेस देख ही ली ना, सिंध आए, हमने वेलकम किया, पे उन्होंने गिले शिकवे और इल्जाम लगाने शुरू कर दिए। तो अब हमने भी गॉटन अ टेस्ट ऑफ इट कि ये ऐसे लोग हैं। दे शुड नॉट डू दिस एंड बिल्कुल मुलाकात होनी चाहिए और हो भी जाएगी। टेम्परेचर थोड़ा नीचे आगे लेके आए, चले मेरा वक्त खत्म हो गया, वरना आई थिंक डॉक्टर साहब हैज अ लॉट टू से, बट मेरे पास वक्त नहीं। आपका बहुत शुक्रिया अली राशिद साहब आपके वक्त के लिए। डॉक्टर हुमायूं मोमन साहब से थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। सर हारून बलोच साहब बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम में आई। न्यूज़ टॉक से आज के लिए बस यही कुछ, मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।